हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं सैफ समझो और मैं बिल्कुल भी नहीं था मेंटली तैयार कि मैं वीडियो बना के रख सकूं बिकॉज आज जो भी पुलिस ने हमारे साथ किया उसका बहुत असर था। तो मैं नहीं था रेडी कि मैं वीडियो बना सकूं, मुझसे नहीं बन पाती पर क्योंकि आपके बहुत सारे मैसेजेस आ रहे थे और हज़ारों मैसेजेस और टैग्स पोस्ट्स इंटरनेट पे, और आप सब मेरी हेल्थ को लेके कंसर्न थे। आपका इतना सारा प्यार दुनिया के मुख्तलिफ मुल्कों से, शहरों से, पूरे पाकिस्तान से, पूरी सिंध से इतना सारा प्यार। तो मैंने सोचा कि मैं ये वीडियो बना के एटलीस्ट आपको बताऊं कि आई एम डूइंग गुड, आई एम ऑल वेल एंड आई एम वेयरिंग माई स्माइल। और ये स्माइल नहीं छीन सकते। और आई बिलीव कि स्माइल की कॉस्ट पे you cannot, nobody can snatch the smile from you, और कुछ भी at cost of smile मैं नहीं करता हूँ. So I always keep my smile with me. That keeps me alive. ये हौसला है. बहुत सारे दोस्तों ने पूछा है कि मैं क्या कर रहा था वहाँ पे, क्यों गया था. I went there. ये मार्च था जिसका नाम था रवादारी मार्च, और हमारी समाज की औरतों ने, लड़कियों ने इस मार्च को लीड किया था. दो ख़ास करके लड़कियां जिनका मैं नाम लेना चाहूँगा, सिंधु नवाज एंड आलिया बख्शल, ये इसको लीड करी थी, ये दो लड़कियां. और दे वर लीडिंग फॉर अ सोसाइटी जो कि आपके मेरे हमारे बाद जो जनरेशन आएगी उसके लिए एक समाज हो जिसमें बेटर सेंस प्रिवेल करे. और इस मार्च का नाम था रवादारी मार्च. बहुत से मुख्तलिफ सियासी ख्यालों के लोग इसमें शामिल थे और बहुत से समाजी कारकुन जो कि मुख्तलिफ सोच रखते हैं, आइडियोलॉजिकली डिफरेंट सोचते हैं, वो इसके अंदर शामिल थे. बहुत सारे शागिर्द, बहुत सारे उस्ताद, नौजवान, डॉक्टर्स, इंजीनियर्स, कुछ को मैं जानता हूँ इसीलिए मैं आपको बताता हूँ. अपनी फैमिलियों के साथ आए थे, दे वर विद देयर फैमिलीज, और भाई बहन थे, हस्बैंड वाइफ थे, फादर डॉटर थे, दे ऑल गैदर्ड. कि सिंध जो सिंध की शनाख्त है वो है उसकी रवादारी, उसको इंटेक्ट करने के लिए कि वो रवादारी मेंटेन रहे. क्योंकि जिस तरह से हम देख रहे हैं कि इंतहा पसंदी बढ़ रही है और ये जुनूनियत बढ़ रही है, कल को आने वाला माशरा इसकी बलि ना चढ़ जाए. तो उस बेटरमेंट के लिए हम लोग गए थे और मैंने इस मार्च को ज्वाइन किया था. आई हैव नो आइडियोलॉजी. इनमें से जितने भी दोस्त हैं सबकी अपनी सियासी आइडियोलॉजीज है. मेरी कोई सियासी आइडियोलॉजी नहीं है, बट आई ज्वाइन देम बिकॉज इट वाज फॉर बेटर सेंस. टुडेज आइडियोलॉजी वाज अ बेटर सेंस टू प्रिवेल, जिसके लिए हम गए थे. और इट वाज वेरी अनफॉर्चुनेट कि जिस तरह से पुलिस ने मिसहैंडल किया इस पूरी सिचुएशन को. यकीन करिए हम थोड़े से लोग थे, क्योंकि गवर्नमेंट ने कल रात को ऑल एट वंस 144 लगा दिया इस मार्च को रोकने के लिए, ऑल एट वंस फ्रॉम नोवेयर. एंड आई गॉट टू नो कि इस मार्च को परमिशन दी गई थी और फिर ऑल एट वंस लास्ट मिनट उन्होंने कहा कि ये 144 है, और वो भी बड़ा सिलेक्टिव 144 है कि आप नहीं निकल सकते, 3 से 4 लोग ज्यादा नहीं गैदर हो सकते. ऑल एट वंस कराची में फेस्टिवल्स हो रहे हैं, कॉन्सर्ट्स हो रहे हैं और चीजें हो रही हैं वहां पे. आप नोट कर लें कि ये 144 नाफिज है. ये सिलेक्टिव था बिकॉज रवादारी नाम था इस मार्च का, और उसके लिए सिलेक्टिव 144 नाफिज कर दिया गया था. फिर उन्होंने कहा कि एक और जमात है किसी खास फिरके की, वो इसको टारगेट करेगी, इसीलिए हम कर रहे हैं. तो आप उसको मना करें. आपने ये मार्च जो कि सिंध की शनाख्त की मार्च है, उसके लिए ये सारे लोग जो कि कुछ ना कुछ बेटर एड कर रहे हैं. एक उस्ताद अच्छा एड कर रहा है सोसाइटी में, एक शागिर्द कल को एक बेटर
اس سماج کا فرد بنے گا کسی سرکاری شعبے میں, کسی پرائیویٹ شعبے میں. ایک ڈاکٹر انجینئر کچھ بیٹر کر رہا ہے سوسائٹی کے لیے, وہ لوگ ادھر ہو رہے ہیں. ان کو روکنے کے لیے بجائے آپ ان کو روکیں جو کہ یہ پورا خلل ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں, انہوں نے ان کو روکنے کی کوشش کی. آئی جوائن دیم. میرا دوست ہے جامی چانڈیو, دوست, آئی ایم سو پراؤڈ اس کو, وہ میرا دوست ہے, بٹ از این اسکالر. وہ اپنی بیٹی کے ساتھ وہاں پہ شریک ہوا. میں گیا وہاں پہ اور ہم نے ان کے ساتھ مارچ کی. پہلے ایک بیریئر آیا, وہاں پہ پولیس نے تھوڑا سا بات کی, روکا, لیڈیز پولیس تھی, پھر آگے جانے دیا. پھر کچھ بسز کھڑی تھی, بسز کے بیچ میں سے رستے تھے, پھر وہاں سے ہم کراس ہوئے اور ہمیں ایسا فیل کرایا گیا کہ ٹھیک ہے, یو ہیو کراسڈ اٹ ناؤ, اب آپ پیسفلی اپنی بات کرو. اور پھر اٹس آل ڈن. وہ سب لوگ جتنے بھی آئے تھے وہ سارے پیسفل تھے. ایز اے مینشن, کوئی اپنی فیملی کے ساتھ, کوئی اپنی بھائی بہن ساتھ تھے, ہسبینڈ وائف تھے, فادر ڈاٹر تھے, کچھ اسی طرح کا تھا. کچھ لڑکیاں اپنے گروپ میں تھی, کچھ لڑکے تھے. اور ایونچولی ایسا فیل آیا کہ جس سے ابھی جو جتنے لوگ مارچ میں ہیں یہ بات کریں گے, یہ اپنی ڈیمانڈس رکھیں گے اس ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ پہ, مرڈر پہ. اور ان کی ڈیمانڈس بڑی سمپل تھیں کہ جو لوگ اس قتل میں ملوث ہیں ان کو آپ اریسٹ کریں, ان کے اگینسٹ ایک ٹرانسپیرنٹ انکوائری کریں. اور یہ ڈیمانڈس تھیں. اور اس طرح کی انتہا پسندی سے, اس طرح کے عمل سے جو سماج کا نقصان ہو رہا ہے, اس سے اس سندھ کی رواداری ڈسٹرب ہو رہی ہے, برباد ہو رہی ہے. وہ جو معاشرہ جو کہ ہمارے بڑوں نے سیتے ہیں, جیسے ایک سیکھ ہمیں دیا تھا, ایک رنگ برنگی معاشرہ سب کے لیے, سب کو سانس لینے کے لیے. ایک ایسا معاشرہ جو کہ نہ صرف مذہب فرقوں کے بیچ میں برج ہو, پر وہ معاشرہ جو کہ دریاؤں سے بھی پیار کرتا ہو, جو کہ پنچھیوں سے, جانوروں سے پیار کرتا ہو. اس طرح کا ایک معاشرہ. انسان تو دور کی بات میں, فطرت کی بات کرنا, ایک ایسا معاشرہ. تو ایک اسی چیز کو لے کے یہ مارچ تھا. تو انہوں نے, جب ہم پہنچے وہاں پہ, ساروں 3-4 طرف سے پولیس آ گئی تھی. ورال پریپیئر, پولیس کے ساتھ کچھ اور سول کپڑوں میں لوگ بھی تھے, ضرور کسی ادارے کے ہوں گے. انہوں نے نہیں سنی کسی کی بات, اور میں ان کو سمجھا رہا تھا, بار بار پیار سے سمجھا رہا تھا کہ ایک سمپل سی بات ہے, بات کرنے دیں. انہوں نے نہ کسی عورت کا خیال کیا, نہ کسی مرد کا, نہ کسی نوجوان کا, نہ کسی بوڑھے کا. اور ہمیں ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے آپ کو انوسینٹ برڈس کہیں چھوڑیں اور اس کے اوپر بہت سارے بیسٹ چھوڑ دیں. ہاؤ وڈ دے بہیو؟ اٹ واز لائک دس. دا مومنٹ جامی چانڈیو کو جب انہوں نے مارنا اسٹارٹ کیا, the moment they were beating him, they were so cruel, so ruthless, without realizing he is an scholar. Without realizing کہ وہ ایک اسکالر ہے. اس کا ایک اتنا بڑا کنٹریبیوشن ہے سماج میں. اس کو گھسیٹا روڈ پہ, اس کو بہت مارا, اس کی بہت تذلیل کی. اس کی بیٹی روماسا چیخ رہی تھی فور ہر فادر. اس کو اپنے باپ سے دور کر کے بہت مس ہینڈل کیا, بہت بے عزت کیا. I went down to protect Jami, and then they took me and start beating me. سوشل میڈیا پہ شاید چھوٹی سی ابھی کلپ ہے, کچھ سیکنڈ کی, اور کچھ سیکنڈ زیادہ ہو گئی. اینڈ ٹو بی ویری آنیسٹ, they were chanting religious slogans, پولیس. اینڈ آئی ہوپ کسی میڈیا نے اس کو کیپچر کیا. جس طرف مجھے لے کے گئے, I was just listening. اور جب وہ they were beating me and جس طرح سے مارے تھے, ظاہر اس وقت آپ کا you're totally shocked, you're not ready for this, کہ اس طرح سے they will treat you. ان میں سے بہت سے لوگ مجھے جانتے تھے. انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ بہت سے سیاستدان سندھ گورنمنٹ کے, پیپلز پارٹی کے میرے دوست ہیں, مجھے جانتے ہیں. ہوم منسٹر جس کے انڈر میں پولیس آتی, وہ میرا ان اے وے دوست ہے. عزت کا رشتہ ہے ایک دوسرے کے ساتھ. سندھ کے دوسرے وزیر میرے دوست ہیں, سٹنگ ایم پی ایس میرے دوست ہیں, پولیس کے ایس ایس پی ڈی آئی جیز میرے دوست ہیں, مجھے جانتے ہیں. بہت سارے پولیس والے مجھے فیس سے جان رہے تھے. they knew me, don't know me, but I was so amazed کہ اس طرح سے انہوں نے ٹریٹ کیا, نہ صرف میرے ساتھ, سب کے ساتھ.
I'm seeing Bakshal Thallo साहब, I was so, मैं तो बहुत उसे इम्प्रेस हुआ हूँ. वो एक बहुत बहादुर आदमी है कोई. वो रेजिस्ट कर रहा था. उसको बहुत बहुत मारा उन्होंने, सबको मारा. मैं जस्ट कुछ नाम ले रहा हूँ, मुझे बहुत से नाम नहीं आते. बट दे मिसहैंडल एवरीवन, मिसहैंडल टू अ लेवल यू कैन नॉट इमेजिन. नहीं लग रहा था ये सिंध है, ये वो सिंध था नहीं. देवर शायद वो और ज्यादा सोच चुके थे. शायद कोई मर भी जाता हम में से जितने लोग थे. कोई लड़की, कोई लड़का, कोई मर्द, कोई मर भी सकता था. देवर दिस ब्रूटल. ये ब्रूटलिटी फिल्मों में देखी, इस तरह के सीन्स हम देखते हैं फिल्मों में होते हैं. जब दिस इज व्हाट हैपेंड. जहाँ तारीख में पढ़ी हमने ये ब्रूटलिटी, दिस ब्रूटलिटी वी विटनेस टुडे. सो दिस वाज हैपनिंग टुडे. जो कुछ हुआ, फिर हमें थाने पे लेके गए. देन दे वर नॉन सीरियस, पुलिस वाज नॉन सीरियस. कुछ वज़रा ने मुझसे बात की सिंध गवर्नमेंट के. जब मैं घर पहुंचा, जहाँ हम हॉस्पिटल में थे उस वक्त भी, एंड दे वर लाफिंग ऑन फोन. टू बी वेरी ऑनेस्ट आई एम टेलिंग यू, मुझे नहीं लगा अच्छा. लाइक ये जितने लोग जमा हुए थे, नौजवान, बच्चे बच्चियां, हम, बुजुर्ग, उस्ताद, इन गवर्नमेंट के वज़रा के लिए जोक था. They were joking. They were laughing on it. और बहरहाल दिस पावर डजंट, मैं उन दोस्तों को कहना चाहूँगा, ये ताकत भरा रहती नहीं है. नशे सारे उतर जाते हैं, शराबों के भी उतर जाते हैं, ताकत के भी उतर जाते हैं. आपसे पहले कितने ताकतवर लोग थे इन्हीं कुर्सियों पे. ताकतवर लोग थे, वो समझते थे कि इनका दौर ही खत्म नहीं होता, क्योंकि उनके ऊपर जो हुक्मरान बैठे थे इस मुल्क के, जो असली वाली वारिस हैं, उनके अंडर में भी बड़े मिनिस्टर्स थे, बड़ी ताकत थी. आज वो एग्जिस्ट नहीं करते. माजी की मैं बात ही नहीं कर रहा, अभी रिसेंट पास्ट की बात कर रहा हूँ. हजारों सालों की तो मैं बात ही नहीं कर रहा, सदियों की तो बात ही नहीं कर रहा, अभी कुछ ही डिकेड्स की बात कर रहा हूँ. आपसे पहले इन्हीं कुर्सियों पे कुछ और थे, आज उनकी कोई अहमियत नहीं. जो एक सच को दबाने की कोशिश करेगा, सही माशरे को सप्रेस करने की कोशिश करेगा, माशरे के इज्जतदार लोगों को ह्यूमिलेट करने की कोशिश करेगा और फिर उस पर हंसेगा, तो आपको अब नहीं मिलेगी समाज में इज्जत. आप भले कल परसों असेंबली में जाके बड़ी तकीरें करें, कंडेम करें इस सारे पुलिस गर्दी को. आई टेल यू कि आप नहीं मिला पाएंगे अपने आप से आंखें, हमसे भी आंखें नहीं मिला पाएंगे. वी रिमेंबर दिस, हम याद रखेंगे इसको. आई एम अवेयर कि आपने ये सब कुछ क्यों किया, कितना आपका हिस्सा है और कितने आपसे भी ज्यादा ताकतवर लोगों के ऑर्डर हैं आपको कि आप इस तरह से हैंडल करें. सिंध पुलिस, जो कि सबकी पुलिस होनी चाहिए, वो एक खास फिरके की तरह, एक जुनूनी फिरके की तरह बिहेव करे, तो मेरे ख्याल में आप डिक्लेयर ही कर दें सिंध पुलिस को कि ये पुलिस कोई अवामी इदारा नहीं है. ये इस पर्टिकुलर इस मजहबी ख्याल के इस फिरके का इदारा. ये आप डिक्लेयर कर दें सिंध पुलिस को. ये वो है नहीं, ये वो बात नहीं बची. आई होप कि कोई बिलावल साहब को ये क्लिप सुनवा दे, उसको बताएं कि आज जो हुआ है हमारे साथ, ये वही पिक्चर्स हैं जब मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की जो तहरीकें चलती थी, जिस तरह से उनको पुलिस मिसहैंडल करती थी. आज वही हुआ है औरतों के साथ, सबके साथ. आज वही हुआ है, आपकी गवर्नमेंट में हुआ है. और कुछ लोग कहते हैं कि प्रोग्रेसिव, जब इंतहा पसंदी का समाज होता है तो प्रोग्रेसिव फिर आके टेक ओवर करते हैं. सिंध में पीपल्स पार्टी जिसको हम प्रोग्रेसिव समझते हैं, इससे ज्यादा और क्या प्रोग्रेसिव हम एक्सपेक्ट करें. आप तो चैंपियन हैं आप खुद को चैंपियन कहते हैं. आप
اور آپ کے پارٹی کی قربانیاں بھی ہیں. آپ کی مدر جو کہ ہمارے لیے ہم سب کی مدر ہے, محترمہ بینظیر بھٹو. اٹس ہیپننگ ان جس کی لیگیسی آپ کو فالو کرنی چاہیے, اس لیگیسی کی گورنمنٹ یہ سب کچھ کر رہی ہے, اس کی پولیس یہ سب کچھ کر رہی ہے. میں اپنے اس پولیس والے دوستوں کو بھی کہنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ لوگ نہیں کریں گے انٹروین ود ان یور ڈپارٹمنٹ, اور اسی طرح سے اگر آپ نے فری ہینڈ دے دیا ہے کہ آپ یہاں کے معصوم لوگوں کو, پڑھے لکھے لوگوں کو, یہاں کے شعور رکھنے والے لوگوں کو, سیاسی پرسیپشن رکھنے والے لوگوں کو اسی طرح سے مس ہینڈل کرنا ہے کسی اور کے کہنے پہ اور کچھ اپنے کہنے پہ, کچھ سیاسی طرح, کچھ کسی, یو انڈرسٹینڈ. تو آپ کی جنریشن نے اسی سندھ میں جینا ہے, آپ کے بچوں نے اسی سندھ میں جینا ہے, بلاول صاحب کو بھی اسی سندھ میں جینا ہے, بی بی آصفہ کو بھی اسی سندھ میں جینا ہے, اسی پاکستان میں جینا ہے جنرلی, اگر سندھ برا لگتا ہے تو. سو تھنک واٹس ہیپننگ ہیئر. ویڈیو بہت لمبا ہو گیا اینڈ میں اپنے دوستوں سے کہوں گا کہ آپ دوبارہ مارچ کی کال دیں, آپ دوبارہ مارچ کی کال دیں اور ہم دوبارہ اکٹھے ہوں گے. وی ول گیدر اگین فار دا سیم رواداری, فار اے بیٹر سینس ٹو پریویل. ٹیک کیئر. باقی آئی ایم گڈ, اور مائی سیلوٹ ٹو آل دا لیڈیز, مائی سیلوٹ ٹو سندھو نواز, عالیہ, رومیسا اور بہت ساری اور لڑکیاں جن کو میں نہیں جانتا ہوں. میں سیلوٹ ٹو بخشل, جامی چانڈیو اور بہت سارے ایکٹیوسٹ, بہت سارے صحافی جنہوں نے آج اتنا ٹارچر سہا ہے آج. اور اینڈ آئی ایم سوری, میں بہت سے نام اگر بھول جاؤں تو آئی ایم ویری سوری فار دیٹ. بس یہ اپڈیٹ تھی آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی, باقی سدائیں گڈ.